अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल रिच पाकिस्तान और मैं हूं आपका मेजबान अब्दुर्रहमान। ओवरसीज पाकिस्तानियों ने एक मरतबा फिर हमें डिफॉल्ट और तजारती खसारे से बचाया है। गुज़िश्ता मालियाती साल जो 30 जून सन 2023 को मुकम्मल हुआ, उसमें हमारा बैरूनी दुनिया के साथ जो तजारती खसारा था वो 27.5 अरब डॉलर्स था और तकरीबन इतनी ही अमाउंट ओवरसीज पाकिस्तानियों ने भेजी, 27 अरब डॉलर्स एक साल में। तो उस बड़ी अमाउंट की वजह से हमें सिर्फ 500 मिलियन डॉलर का तजारती खसारा हुआ, जो एक साल पहले 17 अरब डॉलर था। लेकिन हमारी रेमिटेंसेस में एक साल के दौरान 14% कमी जरूर रिकॉर्ड की गई है। मालियाती साल सन 2022 के अंदर पाकिस्तान को ओवरसीज पाकिस्तानियों ने 31 अरब 30 करोड़ डॉलर्स भेजे थे, जो गुज़िश्ता साल कम होकर 27 अरब डॉलर्स रहे। यानी एक साल के अंदर 4 अरब 30 करोड़ डॉलर्स ओवरसीज पाकिस्तानियों ने कम भेजे हैं। क्यों? हुकूमत ने एक तो ओवरसीज पाकिस्तानियों के खिलाफ पॉलिसीज को बहुत अपनाया। ख्वाजा आसिफ ने कौमी असम्बली में इन बेचारों को, हमारे परदेसी भाइयों को बुरा भला कहा, और फिर मार्केट में चूंकि डॉलर की कीमत भी मुस्तहकम नहीं रही, तो एक हुंडी हवाले की नई मार्केट ने जन्म लिया। इन दोनों वजूहात की वजह से यह रकम 4 अरब 30 करोड़ डॉलर जो एक साल पहले लीगल चैनल से आई थी, वो गुज़िश्ता साल इलीगल चैनल से पाकिस्तान में आई है और पाकिस्तान का खसारा किया है। इसके अलावा हुकूमत की उम्मीदें जून सन 2023 पर मरकूज थी कि इस महीने हमें तकरीबन 2.5 अरब डॉलर्स बैरून मुल्क से आएंगे, क्योंकि ईद थी। लेकिन बदकिस्मती से इस महीने हमें सिर्फ 2 अरब 20 करोड़ डॉलर्स आए हैं। पिछले साल हमें 2 अरब 80 करोड़ डॉलर्स आए थे। हालांकि पिछले साल जून में पाकिस्तान के अंदर ईद नहीं थी, वो जुलाई के पहले हफ्ते में थी। तो जो भी आखिरी हफ्ता होता है उसके अंदर रेमिटेंसेस ज्यादा आती हैं, लोग कुर्बानी के लिए पैसे भेजते हैं, रिश्तेदारों के लिए पैसे भेजते हैं। तो सिर्फ जून के महीने में 600 मिलियन डॉलर्स कम भिजवाए गए हैं। 22% कमी सिर्फ जून 2023 वर्सेस जून 2022 की है। तो क्या वजह है कि हुकूमत अभी भी होश के नाखून नहीं ले रही और पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा पोटेंशियल मिस कर रही है? वह है ओवरसीज पाकिस्तानी। हम गाहे बगाहे आपको बताते हैं, हुकूमत तक बात पहुंचाते हैं कि 50 अरब डॉलर्स ओवरसीज पाकिस्तानी हर साल पाकिस्तान भिजवाते हैं। अब पिछले मालियाती साल में इसमें से 27 अरब डॉलर्स तो लीगल चैनल से आए, जबकि 23 अरब डॉलर्स हुंडी हवाले के जरिए पाकिस्तान आए हैं। जिस जल्दी से पाकिस्तान हुंडी हवाले की मार्केट को बंद करेगा, उसी जल्दी से हम खसारों और डिफॉल्ट से निकल सकते हैं। वैसे जब से इसहाक डार वजीर खजाना बने हैं, पाकिस्तान में रेमिटेंसेस की जो तादाद है, मिकदार है, वो कम ही रह रही है। पिछले साल हमने अप्रैल के महीने में तारीख में पहली मरतबा 3 अरब 13 करोड़ डॉलर्स के रेमिटेंस हासिल किए थे और पाकिस्तान की रेमिटेंसेस मुसलसल बढ़ रही थी। आप ग्राफ देख सकते हैं। लेकिन अप्रैल में पीटीआई की हुकूमत गई तो उसके बाद हमारी रेमिटेंसेस कुछ कम जरूर हुई, लेकिन फिर भी एक खास लेवल तक रही। फिर जब इसहाक डार ने आकर मुल्क के अंदर डॉलर को जाली तरीके से कम रखने की कोशिश की, 220-225 पे रखा, तो उसका नुकसान क्या हुआ कि जो लोग जेन्युइन तरीके से पैसे भेजते थे उनको हुंडी हवाले ने ज्यादा पैसे देना शुरू कर दिए, तो लोग वहां पर शिफ्ट कर दिए। तो आप 2022 के अप्रैल की निस्बत अगर 2023 को देखें तो हमें तकरीबन 1 अरब डॉलर्स की रेमिटेंसेस कम आई हैं। मौजूदा अप्रैल में सिर्फ 2 अरब 20 करोड़ डॉलर्स की रेमिटेंसेस आई हैं। पिछले साल 3 अरब 13 करोड़ डॉलर्स की रेमिटेंसेस आई थी। तो देखिए कि आप जब फ्लोटिंग रेट रखते हैं डॉलर का तो कितने फायदे होते हैं। फ्लोटिंग का एक फायदा यह भी होता है कि आपकी एक्सपोर्ट्स, इंपोर्ट्स, हर चीज मैनेज रहती है। वैसे अब पाकिस्तान दुनिया में छठा बड़ा रेसिपिएंट कंट्री है जो कि बाहर से रेमिटेंसेस मंगवाता है। अब पिछले साल हुकूमत ने टारगेट ये किया था कि 33 अरब 20 करोड़ डॉलर्स ओवरसीज से आएंगे, लेकिन आए कितने? 27 अरब डॉलर्स। तो एक साल के अंदर हुकूमत के अपने टारगेट से 6 अरब 20 करोड़ डॉलर्स कम आए हैं। अगर पीटीआई हुकूमत की बात करें तो वो सन 2023 के फाइनेंशियल ईयर को जो गुजरा है
اس کو ٹارگٹ کر گئی تھی $35 کے ریمیٹنسز سے اور $37-38 کی ایکسپورٹ سے. تو ریمیٹنسز $35 ٹارگٹ اگر کی گئی تھی جو کہ $31 سے بڑھنی تھی صرف $4. اس حساب سے ہم اس سال کو اگر دیکھیں تو ہم نے $8 لوز کیے ہیں. یہ وہ اپرچونٹی ہے جو ہم دوبارہ کہیں اویل نہیں کر پائیں گے. ایک کچھ ہم نے ایکسپورٹس کے میدان میں کیا. ہم نے تجارتی خسارہ کو ملک کی پیداوار بڑھا کر، ایکسپورٹس بڑھا کر، ریمیٹنسز بڑھا کر یا فورن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ منگوا کر ختم نہیں کیا. ہم نے امپورٹس اس حد تک روک دی کہ ہماری بنیادی اشیاء بھی امپورٹ ہونا بند ہو گئیں. ادویات کا خام مال، خوردنی تیل، اس کے علاوہ روزمرہ کی اشیاء بھی امپورٹ نہیں ہوئی. پھر ٹیکسٹائل سیکٹر میں بہت سارا ٹیکسٹائل کا مٹیریل جو آتا ہے یہاں پر آ کر ویلیو ایڈ ہوتا ہے اور یہاں سے ایکسپورٹ ہو جاتا ہے، وہ نہیں منگوانے دیا گیا. ٹیکسٹائل سیکٹر میں اگر آپ $1 کی چیز منگواتے ہیں تو پاکستان میں اس سے مختلف اشیاء بنتی ہیں اور دوبارہ پاکستان اس چیز کو جب دنیا کو بیچتا ہے تو $4 کماتا ہے. یعنی 3 گنا اضافی آمدن پاکستان کو ہر ڈالر پہ ہوتی ہے. مثال لیجیے کہ اگر آپ $1 کی روئی منگواتے ہیں تو اس کے بدلے ہم $4 کی شرٹیں پینٹیں دنیا کو بیچتے ہیں. لیکن ہم نے کیا کیا کہ وہ $1 کی روئی منگوانے پر بین لگا دیا. تو ہم نے اس $1 کی عوض جو $4 کمانے تھے وہ اس سال لوز کیے. پھر ہماری فیکٹریاں بند ہونے سے جو لوگ بے روزگار ہوئے وہ تو ایک لمبی داستان ہے. 70 سے 80 لاکھ لوگ تو وہ بے روزگار ہوئے ہیں جن کو یہاں حکومت کے نون لیگ کے بھی ماہر معیشت صحیح بتا رہے ہیں. اب ایک تو فیلڈ یہ ہو گئی. دوسری فیلڈ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ، جس کے تحت اوورسیز پاکستانی آن لائن اپنے گھروں میں موبائل ایپ کے ذریعے ہی پیسے پاکستان بھجوایا کرتے تھے. اس مد میں پاکستان پیسے آنا کم ہوئے ہیں. اس اکاؤنٹ میں مسلسل پاکستانی پیسے بھجوا رہے تھے اور امید تھی کہ اب تک اس میں $3 کے ڈپازٹ ہونے چاہیے تھے، جبکہ ہمارے پاس صرف $1 کی ڈپازٹ ہے روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ میں. تو $2 کا نقصان ہم نے یہاں بھی کر دیا. ریمیٹنسز اور روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کو ملا لیں، جو پوٹینشل تھا، جو ٹارگٹ رکھا گیا تھا $10 ارب کا اگر ہم نے نقصان کر لیا ہے تو یہ بہت بڑا نقصان ہے. اور ہم IMF کی ہر بات صرف $3 ارب کے موجودہ پیکج کے لیے مان رہے ہیں. اور وہ اوورسیز پاکستانی جو ہر سال ہمیں 27 ارب 30 ارب ڈالر بھجواتے ہیں، ہم ان کو دیتے کیا ہیں؟ کچھ بھی نہیں. اور پھر ہم ان کو تانا یہ مارتے ہیں کہ آپ یہ پیسے اپنے رشتہ داروں کو بھجواتے ہیں. تو جناب اگر وہ لوگ یہ پیسے ہنڈی حوالے کے ذریعے رشتہ داروں کو بھجوانا شروع کر دیں تو یہ ملک 3 مہینوں میں ڈیفالٹ کر جائے، دیوالیہ ہو جائے. وہ لوگ ڈالر پاکستان بھجواتے ہیں، حکومت پاکستان ڈالر اپنے پاس رکھتی ہے اور اس کے عوض روپے دے دیتی ہے. حکومت کے پاس روپے ارینج کرنے کا ایشو نہیں ہے، ڈالر کہیں سے نہیں آتا، وہ آپ کو کمانا پڑتا ہے یا قرضہ لینا پڑتا ہے. تو جس طرح مرضی پیسے بھیجیں اوورسیز پاکستانی، ان کا ہمیں احسان مند ہونا چاہیے، خواجہ آصف ہو یا کوئی اور. آپ اتنے بڑے ڈائسپورا کے ساتھ فساد ڈال کر، پھڈا ڈال کر ملک کا فائدہ نہیں کر سکتے. سب سے زیادہ کمی UAE سے آنے والے پیسوں میں ہوئی ہے 20%. پھر سعودی عربیہ سے 17% پیسے کم آئے ہیں پچھلے سال. گلف کے دیگر ممالک سے 12% کمی ریکارڈ کی گئی ہے. برطانیہ سے 10% ڈالرز کم آئے ہیں. یورپی یونین سے 7% ڈالرز کم آئے ہیں. اور دیگر دنیا بھر سے، ملیشیا وغیرہ سے ملا لیں تو تقریباً 21% کی کمی ریکارڈ کی گئی ہے. صرف امریکہ ایک بڑا ملک ایسا ہے جہاں سے ہمیں کمی ریکارڈ نہیں کی گئی. تو دیکھ لیجئے حکومتیں پالیسیز کی بنیاد پر کتنے اچھے فیصلے کرتی ہیں اور کیسی حماقتیں کرتی ہیں. ہم اللہ سے دعا گو ہیں کہ ہمارے حکمرانوں کو ہدایت دے اور اوورسیز پاکستانیوں کو وہ فیسیلیٹیٹ کریں، ان کو عزت دے، احترام دے، ان کو پروٹیکشن دے، جان مال عزت سب چیزوں کی، تاکہ وہ پاکستان میں انویسٹ کریں اور ہمارے تجارتی خسارے، ہمارے دیگر ڈیفالٹ کے ایشوز کو سارٹ آؤٹ کریں. یہ تھا آج کا ایپیسوڈ. ہمیں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنی سجیشنز آراء سے میں آگاہ رکھا کریں. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.